दोस्तों, हीरे मोतियों, आज सोशल मीडिया पे एक ज़बरदस्त किस्म की सुबह सवेरे पोस्ट करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, मुझे फॉलो करना है और कमेंट्स लाजमी देने हैं। आप पाकिस्तान के शहरी हैं, आप मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं, आप बुज़ुर्ग शहरी हैं, आप बच्चे हैं, आप बूढ़े हैं, बहन हैं, बेटी हैं। आपका कभी ना कभी वास्ता पड़ता है अस्पताल से। इस मुल्क की सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि इसको वेलफेयर स्टेट बनना चाहिए था। यहाँ आज तालीम के अलावा मैं सिर्फ सेहत के हवाले से एक चीज़ डिस्कस करूँगा। अभी अलीम आदल शेख साहब की एक रिपोर्ट भी साथ मैंने लगाई है, देखिएगा। ये पाकिस्तान के अंदर अस्पताल बड़े बड़े जो हैं ये ज़िबा खाने बन गए हैं। सरकारी अस्पतालों में अगर कोई भी बंदा ऑपरेशन करवाने के लिए जाता है या कोई भी मसला हो, तो वो उनके टाउट वहाँ जो एमबीबीएस डॉक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, वो बड़े साहब की चापलूसी के लिए उनका कार्ड मरीजों को थमा देते हैं। मरीजों को कार्ड थमाने का मकसद ये होता है कि वो पेशेंट प्राइवेटली वहाँ उस डॉक्टर के पास आ जाएं जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है किसी भी सरकारी अस्पताल का। लोग मजबूरन 5,000 4,000 फीस जाके उनको देते हैं। उनमें से वो एमबीबीएस डॉक्टर जो उनके टाउट होते हैं वहाँ जो हाउस जॉब डॉक्टर होते हैं उनको भी हिस्सा मिलता है। फिर दूसरे नंबर पे वो जालिम कसाब डॉक्टर जो हैं, कसाई डॉक्टर जो हैं, वो इतनी महंगी दवाइयाँ लिखते हैं कि दवाइयों से भी वो कमीशन कमाते हैं, क्योंकि उनके नुस्खे जिस जगह भी जाते हैं तो वहाँ के मेडिकल स्टोर वाले उस डॉक्टर का नाम लिखते हैं। लेबॉर्ट्री के अंदर अगर टेस्ट होते हैं तो दोस्तों, मेरा अगर अपना बस होता, मैं कच्चे का अगर डाकू होता, तो मैं सबसे पहले मेरा एक ही मिशन होता कि मैं इन डॉक्टरों को उठा उठा के वहाँ ले जाता। पहले तो मैं इनकी खूब धुनाई करता, धुनाई करने के बाद फिर मैं गरीब लोगों के लिए इन्हीं डॉक्टरों से करोड़ों रुपया लेके अस्पताल बनाता और गरीब लोगों की मैं मदद करता। दोस्तों, आइए मैं अपने घर की मिसाल देता हूँ। मेरी मिसेज का किडनी का मसला बताया। सिटी लैब वालों ने मेरी मिसेज के दोनों गुर्दे जो हैं वो इंतहाई मजबूत और पावरफुल बताए, बहुत मजबूत पावरफुल बताए। आप यकीन करें कि एक डॉक्टर के पास गए तो उसने कहा जी नहीं, आप इसका सिटी स्कैन कराएं। डॉक्टर ने 5,000 फीस ली। सिटी स्कैन जहाँ से करवाया, जाहिर है 10,000 रुपया सिटी स्कैन का लगा। वहाँ उन्होंने डिक्लेयर किया जी कि आपके एक गुर्दे के अंदर प्रॉब्लम है। बहरहाल फिर हमें रिकमेंड किया गया, एक ब्रिगेडियर डॉक्टर है सदर में, हम उसके पास गए। ब्रिगेडियर डॉक्टर ने हमें एक जनरल डॉक्टर के पास भेज दिया कि ये तो आपका गुर्दा दस्ती निकाला जाएगा, इसमें स्वेलिंग है, ये है, वो है। वो डॉक्टर जनरल अमजद, ये सफारी हॉस्पिटल में बैठते हैं जी, डॉक्टर अमजद साहब। अल्लाह ताला की लाठी आवाज़ वाली होती है जी। दोस्तों, मैं ये पोस्टें कई बार कर चुका हूँ, अब आपको समझाने के लिए ये पोस्ट दोबारा मैं कर रहा हूँ। मुझसे वो अस्पताल नाराज़ है, मेरा फैमिली हॉस्पिटल बन गया अब, लेकिन मजबूरी है मेरी। उस डॉक्टर ने बगैर किसी तहकीक के, रिसर्च के, मेरी मिसेज का गुर्दा निकाल दिया। हमारा 10 लाख तक रुपए का खर्चा आया। एक गरीब, बाद में हमने उसकी बायोप्सी कराई तो पता लगा कि गुर्दा गलत निकाला गया है, गुर्दा बिल्कुल सही था। उनके मुतलका डॉक्टर थे, कहते थे पहले इसकी एंडोस्कोपी होती, इसमें से सिस्ट निकाला जाता और वो चेक कराया जाता, उसके बाद गुर्दा निकाला जाता। मैं उस डॉक्टर के ऊपर, वो जनरल डॉक्टर जो है उसके ऊपर केस करने ही वाला था कि पता लगा 2 दिन बाद कि उसकी बीवी का ओपन हार्ट सर्जरी हुई है और अल्लाह को प्यारी होगी। डॉक्टर अमजद सत्ती है जी, ये उसकी बीवी अल्लाह को प्यारी होगी। तो मैंने फिर अल्लाह के ऊपर छोड़ दिया था, अल्लाह की लाठी आवाज़ वाली थी, अल्लाह ने उसको बदला दे दिया। ये जालिम कसाब डॉक्टर हैं। एक पट्टी करने के, सिर्फ मामूली पट्टी करने के, ये सफारी मेमोरियल हॉस्पिटल बनाया है इन्होंने। रियाज जो है हमारा, मलक रियाज ने, बैरिया टाउन वाले ने,
آپ ملک ریاض وہاں آؤ، آ کے دیکھو، ایک پٹی کے 1500 روپیہ، معمولی سی پٹی ایسے آپ لگاتے ہو اوپر تو 1500 روپیہ آپ سے لے لیتے ہیں. آپ لوگ پیسہ نہیں دے سکتے. میں نے دیکھا ہے ایک بچی کی آنکھ کا مسئلہ ہو گیا، وہ علی ہاسپٹل میں آئی. علی ہاسپٹل کا جو ڈاکٹر جس نے بنایا ہے، میرا اپنا ایمان ہے کہ وہ دوزخ میں جل رہا ہوگا. علی ہاسپٹل کے اندر اس بچی کی آنکھ ضائع ہونے لگی تو کہتے ہیں جی کہ آپ 3 لاکھ روپے جمع کروائیں. اب وہ بچی کہاں سے 3 لاکھ روپے جمع کرواتی؟ وہ آنکھ اس طرح ہاتھ پہ رکھ کے کبھی ادھر جا رہی ہے، کبھی ادھر جا رہی ہے، اور پھر اس کو کسی سرکاری اسپتال میں لے جایا گیا، پتہ لگا کہ اس کی آنکھ ہی ضائع ہو گئی ہے. تو آپ بتائیں کہ اس ملک کے اندر کیا ہوگا؟ آپ پولی کلینک کے سامنے جتنے بھی ڈاکٹر ہیں، یہ ڈاکٹر سرکاری طور پہ بھی کام کرتے ہیں اور پرائیویٹلی بھی کرتے ہیں. شوگر کا ڈاکٹر افتخار ہے، وہ 3,000 روپیہ فیس لیتا ہے، بالکل پولی کلینک کا اسپتال کے سامنے ہے جی. نہ چیک کرتا ہے، نہ شوگر چیک کرتا ہے، بس اسی طرح دھڑا دھڑ نسخے بتائے جاتے ہیں. تو یہ ظالم قصاب ڈاکٹر، آپ لوگ بھی آمین کریں، اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں کو تباہ کرے. ان کے بچے باہر ملک کے اندر تعلیم حاصل کر رہے ہیں ہمارے پیسوں سے. وہ ظالم قصاب ڈاکٹروں، انشاءاللہ جب تم پاس ہوتے ہو، یاد رکھنا تم دوزخ کی اس گھاٹی میں جاؤ گے. تم چلو 1000 پیشنٹ آپ دیکھتے ہو تو آپ 10-15 تو فری میں دیکھ سکتے ہو. نہیں جی یہ ہمارا میموریل ہاسپٹل ہے، یہ کلثوم نرسنگ ہاسپٹل ہے، یہ فلاں ہاسپٹل ہے. تو دجال قسم کے یہ ڈاکٹر ہیں. ابھی رپورٹ دیکھیے گا شیخ علیم عادل کی کراچی سے، اس نے مجھے مجبور کیا ہے کہ میں یہ پوسٹ کروں جی. نیشنل ہاسپٹل میں ہم ایک پیشنٹ ہمارا جس کو کوئٹہ میں ایک غریب ورکر کو پولیس نے گولیاں ماری تھی، وہ یہاں آیا تھا، اس کی سیریس حالت ہے. مجھے ڈاکٹر جاوید نے کہا کہ اس کو ہم نے پانی کل سے بند کیا ہوا، پورے پیسے جمع کرائیں گے تو ہم کریں گے. یہ لیاقت نیشنل ہاسپٹل ہے، دیگر یہ کسائی کی دکانیں بن گئی ہیں. اب میں ان کو پورے 5.5 لاکھ دے رہا ہوں. انہوں نے شہر والوں کو ذلیل کیا ہوا ہے، ہم سے پتہ نہیں. لیاقت نیشنل کی سٹوری بھی مجھے پتہ ہے. اور بےغیرت لوگ ہیں کہ انہوں نے اس غریب بچے کا مر رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں پیسے جمع کراؤ. پیسے میں بھی 5.5 لاکھ کرا رہا ہوں. اور جس شہر کراچی میں اس ہسپتال سے اس کسائی کی دکان سے لیاقت نیشنل سے جس کو تکلیف ہو، ہم سے رابطہ کرے. ہم عوام کے نمائندے، ہم عوام کے ساتھ آئیں گے. میں ان غریب ورکرز کے ساتھ آیا ہوں. ابھی ان کو کیش جمع کرا رہا ہوں. روکا ہو تو آپریشن، پیسے جمع کراؤ تو آپریشن دیں گے. ہم نے کہا آدھے پیسے لے لو. ڈاکٹر عارف الوی کہتے نہیں، یہ لوگوں نے لوٹ مار کر کے ارب پتی ہو گئے، بے شرم لوگ ہیں، ان کا علاج کریں.